अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल है? ठीक हो जी दोस्तों? मैं थोड़ा बिरा मलिक हमीद उम्मीद करे ना सारे दोस्त अहबाब ठीक हो सन। अल्लाह पाक थाकू सलामत रखे। हाजिर थी गया दोस्तों की खिदमत दे विच। जी दोस्तों, वैसे तो अल्लाह पाक साकू बेशुमार नेमत दित्तियां ने, करोड़ां अरबां नेमत दित्तियां जिंदा असां शुमार भी नहीं कर सकते। ते कई नेमत दा असां अल्लाह पाक दा शुक्र भी अदा नहीं कर सकते। तो अल्लाह पाक साकू बड़ियां नेमत दित्तियां। इन्हां नेमतां दे विच एक नेमत, बहु प्यारी नेमत, अल्लाह पाक एक अच्छा हमसाया भी अल्लाह पाक दी एक नेमत है। जी दोस्तों, अज जड़ा मैं थाकू वाकया सुनादा पिया, ये एक हमसाए दी कहानी है। तुसां सुन के आप फैसला करे कि एक हमसाए दा सलूक कैसा है एक बंदे दे नाल। तो दोस्तों, दो भिरा हैं सके। जिहड़ा वड्डा भिरा है उनका जिहड़ा बेटा है ना, वो कपड़े दा कारोबार करदा है। फैसलाबाद दे विचों कपड़ा घिनावना, अग्गां अपनी दुकान दे उत्ते वेचना। जिवें साडा होंदा है देहात दियां दुकानां होंदियां, तो वह दुकानां दे विच उधार भी चलता है। अक्सर जेडे साडे देहाती इलाके हैं, तो इन्हां दे विच इवें थिंदा है कि अक्सर लोग जिहड़ा ना बई असां फसल चा गिनसूं, थाकू जिहड़ा ना कपड़े ते पैसे देसूं, कोई शादी खुशी दा माहौल इवें बण वेंदा है। तो वो जिहदी कपड़े दी दुकान है, तो वो तकरीबन 80 लाख रुपए का उसका उधार थी गया। हुण फैसलाबाद ही उस उधार देवना है। जिहड़ा उत्थों कपड़ा घिन आंदा है उसका भी कुछ बकाया लैन देन है, जिहड़ा तकरीबन 22 लाख रुपया फैसलाबाद उस देवना है मार्केट दे विच। उहदे कोल जिहड़ा ना पैसे नहीं थींदे पे, जो लोग उसको आदा फसल चाह के ते को पैसे देसूं। वत जड़ियाँ वड़ियाँ कंपनियां ना, ये दोस्तों थोक पता है कि ये वत गारंटी वास्ते बंदे को जड़ा ना चेक घिन घिन उत्ते डेट पाती हुई होंगी है। तो उसको आखने भाई पैसे दे, उस आख जे मेरिया वसूलियाँ नहीं थियां, थोड़े नाल इतने अरसे तो चलदा होना। उन्हें आखे भाई जान असां भी अगं पेमेंट करनी है, सारे वे हिसाब किताब है, इवें तो नहीं कम चलता। तो वो उन्हें जड़ा है ना चेक के उत्ते मीमू लवा के ते उससे FIR थी गई है। पुलिस आके नप के दे उसको 22 लाख रुपया दो तो थोड़ा बच्चा छुटता है। जिहड़ा उसका वालिद आई वड्डा भिरा, वो बड़ा परेशान भी मैं हुण क्या करा, पैसे को नहीं। तो उस आके चलो इवें करें, फिलहाल अपना घर में वेच छोड़ना। ये वेच छुड़ने वह तला माले के कोई ना कोई अल्लाह पाक सबब बना दे सी। फिलहाल अपने बेटे को तो छुड़वावा। तो उस अपना घर जड़ा है ना वो बरे फरोख्त कर देता। जेड़े उस अपना घर बरे फरोख्त किया दोस्तों, तो उसे ले अवांडू गवांडू पता लग गया बई ये मकान जड़ा है ना विकदा पिए। तो उस बंदे का एक हमसाया है जिहड़ा बहर रहा है, छुट्टी ते आया वदा है। उसको आखे हमसाए को, यार मैं सुना तू अपना मकान विचेंदा पे। उस आखे जिया, वो आखे केड़ी मजबूरी है? उस आखे यार मजबूरी है कि मेरा बेटा जड़ा ना ढक्का बैठा है, मैं उसको छुड़वावना है। उस आखे में कर मकान न वेच, मकान सौखे नहीं बनते, ते को जितने पैसे ज़रूरत इन तू मैं को दस, मैं ते को पैसे देना। तो उस तकल्ला फिचा के आके उस आके नहीं बस मेरा अपना मकान जो विक वैसी, मैं जड़ा ना अपना मकान वेच के अपना गुजारा कर गिनसा। बहरहाल मकान दियां जड़ा ना 2-4 पार्टियां आ गई। उन्होंने 2-4 पार्टियां दे विच उनका छोटा भिरा भी शामिल है मकान घिनण वास्ते, वो भी खरीदार है। तो वो जड़ा दुबई वाला उनका पड़ोसी आई, जड़ा उनका हमसाया है, वो कोई पता लगा भाई अज मकान का सौदा थींदा पे 3-4 पार्टियां हैं,
وہی لگا گئی۔ اس مکان کی قیمت لگی ہے 55 لاکھ روپیہ۔ تو اس مکان والے آ کے یار میرا ہوں 55 لاکھ لگ گئے، میں اپنے چھوٹے بھرا کو جڑا ہے نا یہ 45 لاکھ مکان دے سا۔ بھرا کہ ٹھیک ہے 45 لاکھ دا مکان میرا تھی گیا۔ وہ جڑا ہمسایا بیٹھا ہی اس آ کے یار تے کو شرم آنی چاہیے، پیسے تو تیرے کول ہن، یہ تیرا بھرا ہے سکا، تیرا سکا بھتریجا ڈھکا بیٹھا ہے، اگر تو یہ پیسے انہیں ادھارے دے چا کو فرق تو نہیں پوندا پیا۔ اس آ کہ میرے کول تو ہیں کو نہ پیسے تے میں کہیں کول ادھارے منگن تے مکان واسطے۔ تو اس ہمسائے آکھا بھی تھوڑے مکان دی جڑی قیمت لگی ہے نا یہ لگی ہے 55 لاکھ روپیہ۔ یہ کو تو شرم آندہ نہیں بھرا کو بھی جیڑی شاید 55 لاکھ لگ گئی ہے یہ اوندا کو 45 لاکھ دیندا ہے، اس تو 10 لاکھ روپیہ مارکیٹ تو ہی گھٹ ریٹ لیندا پیے۔ اس آ کہ ایویں جڑا یہ مکان ہے نا اس مکان دا میں خریدار ہاں 75 لاکھ دا، میں یہ مکان جڑا ہے نا 75 لاکھ دا گنسا۔ سارا خیال تو بہت اچھی گال ہے، اگر تو 75 لاکھ دا گننا ہے تو ٹھیک ہے۔ اس ہمسایا کہوت میری ایک بئی گال ہی ہے، اس پوچھا ہے مکان والے کول بھئی تے کو پیسے ضرورت کتنے؟ اس آ کہ میں کو 22 لاکھ ضرورت ہے۔ اس آ کہ اسٹامپ کر چا میرے نال، میں تے کو لینا 25 لاکھ روپیہ، 25 لاکھ تے کو لینا، سال تیرے کول ٹائم ہے، مکان نیچ تو بیٹھا رہے، سال تو بعد میں کو یہ 25 لاکھ روپیہ میں کو واپس کرے سے، مکان دا جڑے کوئی کاغذات وغیرہ ہیں یہ میں تے کو دے دے ساں تے اسٹامپ تے کو دے دے ساں۔ اگر تیرے کول پیسے نہ تھی میں سال تو بعد 50 لاکھ میرے کول مزید گن کے مکان میرے نہ کر رہے میں۔ انہاں کا ٹھیک ہے، سارا اسٹامپ تھی گیا، لکھ پڑھ تھی گئی، جیڑی کاغذی کاروائی ہے وہ تھی گئی۔ 25 لاکھ روپیہ ہمسائے اس بھائی کو دے دیتا، بھائی یہ بھی ون اپنے پتر کو چھڑوا۔ وہ گئے ون کہتے اپنے پتر کو چھڑوا کے گھن ہے، بیٹا اوندا آ گیا گھر۔ اس تو بعد محنت مزدوری بھی کیتی نے تے جڑے کو ادھار ہیں انہاں دی بھی کوشش کیتی نے تے ادھار ہی انہاں وصول کچھ کیتے۔ ٹائم دے اتے جڑا ہے انہاں 25 لاکھ روپیہ اس پڑوسی کو ہمسائے کو نہ واپس کر دیتا ہے تے ان کاغذات وغیرہ واپس کر دیتے۔ ہوں دوستو تسا آپ اندازہ لاؤ وہ سکا بھرا ہے 55 لاکھ قیمت والے کو 45 لاکھ روپیہ دیندا ہے، 10 لاکھ گھٹ دیندا ہے۔ یہ ہمسایا ہے جڑا اس کو مشکل وقت تے کم آئے تے اس دا مکان بھی بچ گئے، اس دے بیٹے کوئی پریشانی نہیں تھی، سارا کم سیٹ تھی گئے۔ جی دوستو یہ ہے اج دی کہانی، کل وقت انشاءاللہ کہ نوے موضوع نال حاضر تیسو۔ کل تک اپنے بھرا ملک حمید کو اجازت، رب سونے دے حوالے، اللہ حافظ۔